माँ बाद हमसे इस बात का तकाजा किया गया कि तुम वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रिज़ाउल्लाहु फ़ी रिज़ाइल वालिदैन व सख़तुल्लाहु फ़ी सख़तिल वालिदैन। फरमाया अल्लाह की रज़ा वालिदैन की रज़ा में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिदैन की नाराज़गी में है। जिसने माँ बाप को राज़ी रखा उसने अल्लाह को राज़ी किया और जिसने माँ बाप को नाराज़ किया उसने अल्लाह को नाराज़ किया। हम तो कहते हैं भाई निशान लगाओ उस बेटे पे जो फर्मा बरदार है, और उस बेटे पे भी निशान लगाना ना भूलिएगा जो नाफरमान है। आपको दुनिया में रिजल्ट मिलेगा। फर्मा बरदार बेटा जिएगा शान से, मरेगा ईमान से, और जो नलायक होगा, नाफरमान होगा, खिदमत से जी चुराने वाला होगा, वो दुनिया में भी जलील होगा और जब दावरे महशर जो कयामत का मुनसिफ है उसके सामने जाएगा तो सर पर इज्जत की दस्तार नहीं होगी बल्कि जिल्लत और रुसवाई का सामना करना होगा। सीधी सी बात है जवानों, इज्जत से जीना है तो इन बूढ़ों की इज्जत करो, और अगर ये रूठ के चले गए तो अर्श का रहमान हमसे नाराज हो जाएगा। आज से तकरीबन एक अशरा पहले की कहानी है। मैं एक सफर में था तो मुझे सरेरा एक बूढ़ा मिला। खुदा झूठ ना बुलाए तो उस बूढ़े की उम्र 80 बरस थी। दूध की तरह सफेद दाढ़ी है, हाथ में असा, सर पे कपड़ों की गठड़ी है, चिलचिलाती कड़कती धूप है। उस बूढ़े का सारा बदन पसीने से शराबूर था। गुजरते मेरे कदम रुक गए। मैंने उन्हें अपने साथ बैठा लिया और मैंने महसूस किया कि यह बूढ़ा जख्मी है और यह जख्म किसी पराये ने नहीं, अपने ने दिए हैं। मेरी उलझी उलझी बातें थी। मैंने कहा कहाँ के इरादे हैं? उन्होंने मुझे मंजिल से आगाह किया। मैंने कहा बाबा जी करीब ही तो लारी अड्डा था, गाड़ी पे बैठ जाते। तो फरमाते मेरे पास किराया नहीं है। मैंने कहा बेटे को साथ ले लेते। जब मैंने बेटे का कहा तो बूढ़े का लहजा टूट गया। छम छम आंखें बरसने लगी, होंठ कप कपाने लगे। मुझे रो के कहते मौलवी साहब आज बेटे ने घर से निकाल दिया है। ओ वालिद नहीं भाई, रब की रहमतें निकाल दी। ये नाराज गए तो अल्लाह नाराज होगा, और अगर ये राजी हैं तो सोना रब राजी है। आपने उलमा से 1000 बार, सादा करें इसको, 1000 बार उलमा से ये वाकया सुन रखा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अल्लाह से अर्ज करते हैं कि या अल्लाह जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा? तो फरमाया फलां कसाई। आप उसका अमल ढूंढने के लिए उसकी दुकान पे आए और अपने बारे में खबर नहीं दी कि मैं अल्लाह का नबी मूसा अलैहिस्सलाम हूं। उसके मेहमान बने और उसके घर तक आए। दोस्त ऐसा नहीं हुआ कि वो नजरें चुरा के पीछे हुजरे में चला गया हो, जिस तरह हमारे रवैये बोतल बर्गर छुपा के ले जाते हैं। देखो मैं ये नहीं कहता कि आप बीवी की खिदमत ना करो, जरूर करो। आपकी खातिर माँ बाप, बहन भाई, सहेलियां छोड़ के आती है, उसकी खिदमत आपके ही कंधों पे है। लेकिन मेरा कहना है भाई, जिन्होंने पाला पोसा, जवान किया, हमें यहां तक ला के खड़ा किया, जो मुकद्दम है, इंतहाई माजरत से कहूंगा, नाराज ना होइएगा, उनसे 100 रुपया छुपा के ले जाते हुए क्या हमें शर्म नहीं आती? उसकी हैसियत ही क्या है यार। खैर मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हम घर में दाखिल हुए तो मैंने क्या देखा? उसने सबसे पहला काम यह किया, लकड़ियां जमा की, आग जलाई, उस पे हंडिया रखी, अपने हाथों से खाना बनाया। जब खाना तैयार हो गया तो एक चारपाई पे नहीफ सी बुढ़िया थी, उसे उठाया और नवाले तोड़ तोड़ के उसके मुंह में रखे। जब उसने खाना खा लिया तो वो बुड़बड़ाने लगी, कुछ कहने लगी। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते ये कौन है? तो उसने कहा ये मेरे माँ जी है। तो आप फरमाते यार ये कुछ कह रही हैं। तो वो ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। वो कहता मेरी माँ कहती है कि अल्लाह जन्नत में तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम का पड़ोस अता फरमाए। वो कहता भाईजान, अल्लाह, वो कहते कि भाईजान आप ही मुझे बताओ कहां अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम और कहां मैं। यकीन जानो तबीयतों में नशा पैदा हो जाता है।
موسیٰ علیہ السلام فرماتے میں تیرے سامنے کھڑا ہوں، خدمت کا صلہ دیکھو کتنا بڑا ہے، جنت میں نبی کا پڑوس نصیب ہو رہا ہے۔ اور بھائی جان ان کی قدر زندگی میں کرو۔ مرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ختم والے دن باقاعدہ کال کر کے کہتے ہیں، تاکید کرتے، مہنگے سے مہنگا پھل لانا ماں کے ختم میں۔ آدھی مسجد ہم لوگ بھر دیتے ہیں۔ ہم اپنے دماغ پہ تھوڑا سا زور دیں تو 2 ماہ پہلے ہمیں ڈاکٹر نے تاکید کی تھی کہ نکاحت ہے، بڑھاپا ہے، انہیں خدمت کی ضرورت ہے۔ وہاں تو شاپر چھپا کے لے جاتے تھے، وہاں تو کبھی خیال بھی نہیں آیا تھا۔ آج مرنے کے بعد انواع و اقسام کے کھانے پھال لے آئے ہو، زندگی میں کھلاؤ نا۔ زندگی میں کبھی پوچھا نہیں تھا، آج مرنے کے بعد ختم کے موقع پر اتنا کچھ لے آئے ہو۔ اور جب یہ قبرستان جاتے جوتے اتار کے جاتے، الٹے قدم آتے ہیں۔ اور یہ ادب زندگی میں کرو بھائی، یہ حیا، یہ احترام زندگی میں کرو۔ اگر عزت سے جینا ہے تو ان کی عزت کرو، اور اگر یہ ناراضگی تو اللہ ناراض ہو جائے گا۔ اور جوانوں، یہ ماں باپ جو ہوتے ہیں نا، یہ بوڑ کے درخت کی طرح ہوتے ہیں۔ میں ایک دیہات کا رہنے والا ہوں۔ ہمارے دیہاتوں میں جب لائٹ چلی جاتی تو ہم چارپائیاں اٹھا کے بوڑ کے درخت کے نیچے آ جاتے ہیں۔ گھنا سایہ ہوتا ہے اس کا، یہ گرمیوں میں ٹھنڈا ہوتا ہے، سردیوں میں گرم ہوتا ہے۔ نیچے بیٹھنے والے آسودہ ہوتے ہیں، آسودگی محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ احساس نہیں ہوتا ہمیں کہ اس درخت نے اپنے اوپر کتنی دھوپ برداشت کی ہے اور کتنی دھوپ برداشت کر کے ہمیں ٹھنڈا سایہ دیا۔ قدر نعمت زوال نعمت کے بعد ہوتی ہے۔ اس درخت کی قدر اس وقت ہوتی جب کاٹ لیا جائے، ہٹا لیا جائے۔ مجھے بتائیے گا، جہاں کبھی شجر تھا، لائٹ چلی جائے، چارپائی اٹھا کے اسی جگہ پہ آ کے چارپائی بچھا کے بیٹھو تو کیا وہاں ٹھہر سکو گے؟ دیوار کا سایہ ڈھونڈو گے، آسودگی نہیں ملے گی۔ جوانوں، یہ ماں باپ جو ہوتے ہیں یہ بوڑ کے درخت کی طرح ہوتے ہیں۔ یہ سارے زمانے کے دکھ، آزمائشیں، تکلیفیں اپنے اوپر لے لیتے ہیں، لیکن اپنی اولاد کو تتی ہوا نہیں لگنے دیتے۔ میں رات کا مسافر ہوں، اکثر لیٹ گھر آتا ہوں، رات 2-3 بجے جب بھی کسی بڑے شہر سے گزرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں فیکٹریوں سے جوان بوڑھے کام سے فارغ ہو کے گھروں کی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ جوانوں کو دیکھ کے کبھی بھی تعجب پیدا نہیں ہوا۔ بات سمجھ میں آتی ہے ان کے کچھ خواب سپنے ہیں۔ یہ شہر کا امیر ترین شخص بننے کا خواب رکھتا ہے، یہ ہمسائے کے گھر میں کھڑی گاڑی سے بڑی گاڑی چاہتا ہے، ہمسائے کے گھر سے بڑا گھر چاہتا ہے، تو اس لیے 8 سے 18 گھنٹے کام کر رہا ہے، پردیس کے دھکے بھی کھانے پڑے تو کھاتا ہے۔ بھائی جان، جوانوں کو دیکھ کے کبھی بھی تعجب نہیں ہوا، تعجب بوڑھوں کو دیکھ کے ہوتا ہے۔ یہ وقت آرام کا تھا، خدمت کروانے کا تھا، کیا ضرورت پڑی فیکٹری میں 18 گھنٹے کام کرنے کی؟ تو یہ احساس روک لیتا ہے، شاید پیٹ کے لیے، ظاہر ہے اس کی بھی تو آگ بجھانی ہے، لیکن جب عمر دیکھتا ہوں منہ میں دانت نہیں، انواع و اقسام کے کھانے پھل کھا نہیں سکتے، یہ بوڑھا اپنی ذات پہ کیا خرچ کرتا ہوگا؟ صبح چائے رس، رات کو دلیا۔ اپنی ذات پہ 50 روپے خرچ کرنے والا فیکٹری میں 18 گھنٹے کام کیوں کرتا ہے؟ میں والدین کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ان کے پیش نظر ہوتا ہے، پہلے بچے چھوٹے تھے، اسکول پڑھتے تھے، اب کالج میں، یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، اب تعلیمی اخراجات بڑھ گئے، انہیں پورا کرنے کے لیے بوڑھا باپ فیکٹری میں 18 گھنٹے کام کر رہا ہے، اور ہماری بوڑھی ماں گھر میں سلائی مشین چلا رہی ہے، نظر والی اینک لگ گئی، فٹ بال سی رہی ہے، کئی بار ہاتھ زخمی ہوئے۔ شہر میں آ کے پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا ہے؟ یہ ہمیں بڑا دیکھنے کے لیے ہارتے رہے۔ اچھا یار، ان کے پیش نظر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم پڑھے لکھے نہیں، کل کو ہمارے بچے ہماری جگہ پہ نہ آ کے کھڑا ہوں، تو ہمیں بڑا دیکھنے کے لیے ہارتے رہے۔ لیکن صد افسوس دوست، جب ہم بڑے ہوئے نا تو یہ ماں باپ چھوٹے ہو جاتے ہیں۔ اولاد تعارف کراتے ہوئے بھی شرماتی ہے۔ یہ تو کوئی انگلش کا کوئی ٹیڑھا میڑھا لفظ بولتے تو اولاد مذاق اڑاتی، 4 کلاساں پڑھ لیتے، گل تے کرنی ہوندی۔ کبھی تعارف کراتے ہوئے بھی شرماتے ہیں۔ یہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں۔ میرے دیہات کا ایک بوڑھا جوتے گانٹ گانٹ کر کے بچوں کو بڑھاتا ہے، اور وہ لاہور چلے گئے، یہ دیہات سے سوغات لے کے گڑ گنا بچوں سے ملنے گیا، تو اس دن اس کے دوست بھی آئے ہوئے تھے۔ یہ ملاقات کر کے باہر آنے لگا تو کسی دوست نے کہا یہ بوڑھا کون ہے؟ تو آہستہ آواز میں کہتے یہ دیہات میں ہمارا ملازم ہے، اور ماں باپ ہماری خدمت نوکروں کی طرح کرتی ہے، لیکن نکمی اولاد کو تو نوکر نہیں سمجھنا چاہیے۔ وہ آج تعارف کراتے ہوئے شرماتے ہو، آج ان کا مذاق اڑاتے ہو۔ میرا کہنا ہے بھائی، آپ علامہ ہو، مفتی ہو، پیر ہو، سیاستدان ہو، سرمایہ دار ہو، تاجر ہو، جب گھر جاؤ تو یہ سارے سٹار اتار کے جایا کرو۔ جب گھر جاؤ تو وہی 25 سالہ پرانا ببلو بن کے، جو ماں تمہیں ماں پیار سے پپو کہتی تھی، وہ بن کے جایا کرو۔ لیکن ہم گھر میں بھی جاتے تو بڑے بن کے جاتے۔ امام اعظم کتنا قادآور شخص ہے یار، شہر کا سب سے بڑا مفتی ہے۔ ماں بیٹے سے کہتی بیٹا میں نے فلاں بوڑھے عالم سے مسئلہ پوچھنا ہے، سواری تیار کرو۔
امام اعظم یہ نہیں کہتے ماں سوال کریں جواب ملے گا، دلائل کی انبار لگاؤں گا، تشفی ہوئی ٹھیک نہیں تو چلے جائیں گے. یہ بھی نہیں کہتے ماں وہ عمر میں بڑے ہیں لیکن علم و فضل کے اعتبار سے تیرے بیٹے کا قد بڑا ہے، ان کے پاس جانے سے میری توقیر کم ہوگی. نہ بھائی، بھولے بالے بن جاتے، سواری تیار کرتے، ماں کو بٹھاتے، نکیل پکڑتے اور اس عالم کے دروازے پر چلے جاتے. وہ دیکھ کر کے شرمندہ ہوتے کہ یہ تو مجھ سے بڑے ہیں. اور آپ فرماتے ہیں کہ میری والدہ نے آپ سے کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، ذرا رہنمائی فرما دے. اگر جواب نہ آتا تو امام اعظم آہستہ آواز میں سوال کا جواب بتاتے، فرماتے تھوڑی سی اونچی آواز میں میری ماں کو یہ مسئلہ بیان کر دو. ان کے پاس بڑا بن کے نہ جایا کرو یار، چھوٹا بن کے جایا کرو، اور ان کی خدمت ان کی زندگی میں کرو، ان کا ادب زندگی میں کرو. اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو، کامرانی چاہتے ہو تو ان کے قدموں میں رہا کرو. اور اگر یہ ناراض گئے تو عرش کا رحمان ناراض ہو جائے گا. راضی ہیں تو اللہ راضی ہے. اور بھائی آپ نے ایک بار نہیں 1000 بار یہ بھی علماء سے سنا ہوا ہے واقعہ، اور اتنا معروف ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، لمبے لمبے سانس لیتے ہیں اور کیا فرماتے؟ انی لاجد ریح الرحمان، مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے. آپ جانتے ہو وہاں کون تھا؟ وہاں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یار ساری زندگی حضور سے ملاقات نہیں کر سکے، شرف صحابیہ سے ممتاز نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے خیر التابعین کا لقب پایا. یہ اعزاز ملا کیسے؟ ان کی ماں تھی، آنکھوں سے نابینا تھی، پیچھے کوئی خدمت والا نہیں تھا. خدمت روک لیتی ہے. میرے نبی صحابہ سے فرماتے تمہیں جب کبھی اویس ملے نا تو اس سے کہنا کہ میری امت کی مغفرت کی دعا کرنا. جو بیٹے فرما بردار ہوتے ہیں وہ مستجاب الدعوات بنتے ہیں. بایزید بستامی تصوف کا بہت بڑا امام گزرا ہے. ایک دن والدہ سے کہا ماں اجازت دو، اللہ کو راضی کرنا ہے، اگر ناراض نہ ہو تو اپنے حق معاف کر دو. حسینوں کے خواب نہیں دیکھے کہ ماں کو ناراض کیا ہے، اللہ کو راضی کرنے کا شوق پیدا ہوا. ماں نے کہا بیٹا شوق سے جاؤ. فرماتے جنگلوں میں، بیابانوں میں، ویرانوں میں، غاروں کی تنہائیوں میں اتنا نام لیا کہ ہستی ہی مٹا دی. اٹھ دی بیندی ٹر دی پھر دی، ستیاں تے جاگ دی، نام جپ دی روتے کھپ دی، ویہ سر اس راگ دی، نام جپیاں قرب ملدا، نام دی کر پوری سام، شیشی وچ کستوری جے کر پھر ضرورت کاغ دی. اتنا نام لیا کہ ہستی ہی مٹا دی. اور ایک دن آپ سفر میں تھے تو سریرا گھر آیا، جی چاہا کہ ماں کی قدم بوسی کرتا چلوں. 12 سال بستان کے جنگلوں میں اس کی طلب میں بھاگنے والا آج راستے میں گھر آیا تو جی چاہا کہ قدم بوسی کر لوں. دستک دینے لگے تو ایک آواز آئی، بایزید ماں کو سکھ نہیں نہ دیا تو دکھ بھی نہ دو، یہ وقت آرام کا ہے. یہ آواز کسی ہمسائے نے نہیں دی تھی، یہ فرشتے کی آواز نہیں تھی، یہ اپنے ضمیر کی آواز تھی. فرماتے اس احساس نے روک لیا کہ ماں جب بیدار ہوگی قدم چوم کے منزل کی طرف بڑھوں گا. فرماتے تہجد کا وقت ہوا، نالی سے پانی باہر آیا، میں جان گیا کہ ماں بیدار ہو گئی ہے. کہتے دستک دی، ماں باہر آئی، میری حالت کو دیکھا، تن پہ پیرہن پھٹا تھا، ایڑیاں بھی پھٹی تھی، داڑھی میں راکھ اٹی تھی. فرماتے مجھے دیکھا اور کلیجہ پسیج آیا. یوں ہاتھ اٹھا کے کہا مالک بایزید کو تیری راہوں میں بھیجا تھا، تو نے ابھی تک قرب عطا نہیں کیا. بایزید کہتے واللہ یہ ماں کے میٹھے بول تھے، میری ایک تصوف کی منزل جو چلوں اور مراقبوں سے بھی حل نہیں ہو رہی تھی، ہاتھ اٹھنے کی دیر تھی کہ میری رکی ہوئی منزل اسی وقت حل ہو گئی. آپ فرماتے اللہ میں تجھے جنگلوں سے ڈھونڈ رہا ہوں، تو میری ماں کے پاس رہتا ہے. اور بھائی جس نے جو پایا ہے خدمت سے پایا ہے. خدمت زندگی میں کرو، جی بھر کے کرو. مرنے کے بعد ہم لکیر پیٹنے والے لوگ ہیں، اور اگر آج زندگی میں قدر نہ کی تو پھر عرش کا رحمان ناراض ہوگا. حدیث کے لفظ الا انبئکم باکبر الکبائر، فرمایا صحابہ میں تمہیں بڑے بڑے گناہوں کی خبر نہ دوں؟ عرض کیا آقا ارشاد فرمائیے. فرمایا الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، وعقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا، وقول الزور، جھوٹی گواہی دینا. بڑے گناہوں میں ایک گناہ ماں باپ کی نافرمانی ہے. ترمذی کی روایت، ابو ہریرہ راوی، باب الفت میں یہ روایت موجود ہے. میرے نبی فرماتے جب میری امت میں 15 بری خصلتیں آ جائیں گی، ریحن ہمراؤ، امت انتظار کرے سرخ آندھیوں کا، وزلزلاتن، زلزلوں کا، انہیں زمین میں دنسا دیا جائے گا اور آسمان سے بھی تابڑ توڑ حملے ہوں گے. وہ 15 بری خصلتیں کون کون سی ہیں؟ عزت تو خزل فیو دوالن، فرمایا جب حکمران طبقہ سرکاری خزانے کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دے گا. والامانت مغنمن، جس کے پاس امانت رکھی جائے گی ذاتی مال سمجھ کے ہڑپ کر جائے گا. والزکات مغرمن، مالدار لوگ زکات دینا چھوڑ دیں گے. وتولم لغیر الدین، علماء دین دنیا کے طلبگار بن جائیں گے. وآتا رجل امرأته،
आदमी बीवियों के फर्मा बरदार होंगे, वह अक्का उम्मुहु, माओ के नाफरमान हो जाएंगे, वह अदना सदीकहु, दोस्त के साथ हुस्न सुलूक से पेश आएंगे, वह अक्सा आबाहु, बाप के साथ बदसलूकी करेंगे, वह शुरिबतिल खुमूर, शराबें आम होंगी। इस उम्मत का अव्वल आखिर पे लान तान करेगा। फिर क्या होगा? सुर्ख आंधियां चलेंगी। फिर क्या होगा? जलजले आएंगे। फिर क्या होगा? जमीन में दंसा दिया जाएगा। फिर क्या होगा? आसमान से यालाबारी होगी। और कब जवानों, जब माँ बाप औलाद के रवैयों से दुखी हो जाएंगे, कब जवानों, जब माँ बाप औलाद के रवैयों से नाला होंगे, तो फिर रहमत खुदाबंदी उस कौम के बेटों से नाराज हो जाएगी। और नाराजगी का इजहार कैसे होगा? कभी सुर्ख आंधियां आएंगी, कभी जलजले आएंगे, कभी जमीन में दंसा दिया जाएगा, कभी आसमान से ताबड़तोड़ हमले होंगे। एक सहाबी हुजूर से अर्ज करते, आका कयामत कब आएगी? कोई निशानी इरशाद फरमाए। फरमाया जब माएं जलील हो जाएंगी तो कयामत आ जाएगी। ये घर घर की कहानी है। मेरे एक मिलने वाले, मैं मुलाकात के लिए गया तो उतरा हुआ चेहरा था। मैंने कहा बहन खैरियत? फूंट फूंट के रोने लगे। कुछ आंसू थमे तो मैंने कहा कुछ बताइए तो सही। तो मुझे फरमाती, आज बेटे ने मुंह पे थप्पड़ मारा है। मेरा हाथ पकड़ के सर पे रख दिया, करीब था कि फट जाता। जब औलाद ना फरमान होगी तो फिर खुदा की रहमतें रूठ जाएगी। अच्छा, मेरी उस बुढ़िया से दोबारा 1-2 हफ्ते बाद मुलाकात हुई तो मैंने उसको फिर आप दीदा देखा। मैंने कहा जालिम ने फिर मारा? कहा उसने कुछ नहीं कहा, तेरी बातों ने दुखी किया। मैंने कहा मैंने आपको क्या कहा? वो कहती मैंने तेरी ये बातें सोशल मीडिया से सुनी है, बहुत सारे लोग तेरे सामने बैठे हुए थे, मेरा दिल डूबने लगा, खौफ खाने लगा कि इतने लोगों में से किसी ने मेरे बेटे को बद्दुआ ना दी हो। मैंने कहा जालिम तू थप्पड़ मारता है और वो तेरी जिंदगी की भीख मांगती है। और भाई इनकी कदर करो, जिंदगी में करो। मुझे जनूबी पंजाब से एक साहिब ने कॉल की, कहते मौलाना आपको एक कहानी सुनानी है अपनी और फिर मशवरा चाहिए, सुनिएगा कहानी आप भी। वो कहता है मां जवानी में बेवा हुई और मां ने फिर शादी नहीं की, मैं अकेला हूं, कोई बहन भाई नहीं। वो कहता है मां के एहसान बड़े हैं, उसने मुझे बड़ी मेहनत से पाला पोसा है। अब शादीशुदा हूं और घर में नूह सास का झगड़ा रहता है। वो कहता है जो मैं देखता हूं उसमें मां का कसूर ज्यादा है, घर वाली का कम है। अब आप ही मुझे बताओ कि मैं क्या करूं। मैंने कहा भाई दर गुजर, कोई आपसे मशवरा मांगे तो आप भी तो यही कहेंगे ना भाई, और कोई भाई है नहीं कि हम मशवरा दें, उसके पास भेज दो। मैंने कहा भाई दर गुजर करो, घर वाली को भी समझाओ, जिस तरह पीछे माँ बाप छोड़ के आई हो, ये भी बूढ़े माँ बाप हैं। उसको मेरी बात समझ नहीं होता है मौलाना आप, मेरे जहन में एक तरकीब आई है। मैंने कहा क्या तरकीब आई है जी? वो कहता मैं अपनी मां का निकाह ना कर दूं। मैंने कहा तेरी मां की उम्र कितनी है? वो कहता 60 साल। मैंने कहा जालिम जवानी तेरे नाम लगा दी, जब उसे सहारे की जरूरत थी तुझे सहारा समझा और आज तू उसको घर से निकालना चाहता है। और इनकी कदर करो और इनकी जिंदगी में करो। रूठ के चले गए तो अर्श का रहमान हमसे नाराज हो जाएगा। मेरे रसूल उम्मत को तालीम देते हैं जन्नत तुम्हारी मां के कदमों तले है। और फिर अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें करके भी दिखाते हैं। मुसल्ले इमामत पे खड़े हैं और ताहद्दे नजर असहाब हैं, हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। ये आंखों में आंसू किस लिए आए? हुजूर को अपनी बिछड़ी मां याद आ गई। ये मक्की दौर नहीं, ये मदनी दौर है। यहां आदाब की आयतें उतर चुकी हैं, यहां सहाबा कितार अंदर कितार खड़े हैं। भाईजान मिसाल से अर्ज करूंगा, जिसने दुखों का दौर देखा हो ना, खुशहाली आए तो इंसान आरजू जरूर करते काश कि आज मेरे माँ बाप जिंदा होते तो ये खुशहालियां भी देखते। मेरे एक दोस्त ने गाड़ी ली, मैंने मुबारकबाद दी तो बे इख्तियार आंखें छलक पड़ी। मैंने कहा खुशी के आंसू हैं या माजी की तलखियां? वो कहता है एक जमाना था मां बीमार हो गई, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं मां को गाड़ी पे बिठा के हॉस्पिटल ले जाता। वो कहता गधा गाड़ी पे मां को बिठाया और मां रास्ते में ही जिंदगी की बाजी हार गई। वो कहता आज सब कुछ है, मां नहीं है। भाईजान आरजू करते इंसान, कभी अचार से रोटी खाते थे, एक वक्त का होता था, एक वक्त का होता नहीं था। ये हमारी कहानियां मिलती जुलती हैं। कभी वो लस्सी में नमक मिर्च भिगो करके उससे रोटी खा लेते, आज दस्तरखान पे अनवा अकसाम के खाने फल हैं। कभी कोई गली मोहल्ले में नहीं जानता था, आज पूरी दुनिया में शोहरत है। कभी तो रिश्तेदार भी नहीं पहचानते थे, आज पूरी दुनिया में नाम है। कभी पास साइकिल नहीं था, आज जहाजों का सफर है। इंसान ढूंढता है यार काश वो होते तो मेरे सर पर इज्जत की दस्तार भी देखते। ये इंसानी फितरत है। मेरे नबी की वालिदा कब बिछड़ी दोस्त? जब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल थी और अबवा नामी एक गुमनाम बस्ती आई। अब वो गुमनाम नहीं, क्योंकि उसको निस्बत आमिना हजरत आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा से है। आप वहां आकर के बीमार होती हैं, बुखार तलख था जिसने आपकी जान ले ली। वक्त रुखसत उम्मे ऐमन को कहा कि मेरे बेटे मोहम्मद को बाहिफाजत अब्दुल मुत्तलिब तक पहुंचा देना। फिर हुजूर को पास बुलाया,
उधर बचपने की मासूमियत, पेशानी में नबूवत का नूर, माँ बेटे में खूब सी गई, दो एक बातें की और फिर हमेशा के लिए पहाड़ों में सो जाती हैं। आप फरमाती बेटा कुल्लु हैयिन मय्यितुन कुल्लु जदीदिन बालिन कुल्लु कबीरिन यफना वाना मैततुन व जिक्रा बाकिन व वलदतु तोहरा। फरमाया बेटा हर नई चीज ने पुराना हो जाना है, हर बाकी ने फना हो जाना है। फरमाया बेटा मैं भी जा रही हूं लेकिन सुनो मेरा जिक्र बाकी रहेगा। फरमाया इसलिए कि मैं तेरे जैसा पाकीज़ा और सुथरा मोहम्मद छोड़ के जा रही हूं। सांसों की माला टूट गई, मोती फिजा में बिखरे, हुजूर मां से लिपट के रोए, फिर नन्हे नन्हे हाथों से काले पत्थरों की कब्र बनाई, उस पे आंसुओं का छिड़काव किया। जहां तक मां नजर आती रही मेरे नबी पलट पलट के उन काले पत्थरों वाली कब्र को देखते हैं। मैं सैयदा आमिना के मजार पे पहली दफा जब हाजिर हुआ, मेरे साथ कुछ उलमा थे, मैंने दोस्तों को अर्ज किया कि आज हम भी यहां से रुखसत उसी अदा जो मेरे रसूल जब पलटे थे तो हम भी पलट पलट के वहां से रुखसत चाहेंगे। यकीन जाने मुकामे बदर तक वहां से 85 किलोमीटर बनता है, वहां तक आने तक हमारी हिचकियां और सिसकियां नहीं थमने का नाम ले रही थी। हुजूर की मां 6 साल की उम्र थी जब बिछड़ गई और हुजूर पलट पलट के काले पत्थरों वाली कब्र को देखते हैं। उम्मे ऐमन कहती हुजूर को लेके मैं पहाड़ से नीचे आ गई और पलट के देखा तो साथ नहीं थे। फरमाती मैं दोबारा फिर पहाड़ पे चढ़ी और मेरी आंखें क्या देखती हैं, हुजूर मां के सराने खड़े हैं और वहां खड़े होकर कह रहे थे अम्मी जी आप तो जानते हो कि मेरा इस दुनिया में आपके सिवा कोई भी नहीं है। आज मां की याद आई, साहबा को फरमाते काश मां होती तुम्हें नमाज इशा पढ़ा रहा होता, मां को कोई काम याद आ जाता और वो आके कहती इब्नी मोहम्मद मेरे बेटे मोहम्मद मेरी बात सुनो। हुजूर फरमाते नमाज तोड़ के पहले मां की बात को सुनता। भाईजान माँ बाप बहुत बड़ी दौलत है, इनकी कदर करो, जिंदगी में करो। मैं मानता हूं कि आप बड़े मसरूफ होते हो सुबह से शाम और शाम से सुबह तक, जाहिर है काम काज को भी टाइम देना होता है, बीवी बच्चों को भी टाइम देना होता है। और मैं कहता हूं यार कम अज कम 24 घंटों में से 1 घंटा अपने वालिदैन के लिए मुख्तस कर दो। इनके पास बैठा करो, इनके पांव दबाया करो, इनसे दुआएं लिया करो, इनसे मशवरा किया करो। आप इल्म में बड़े हो सकते हो लेकिन तजर्बात आपसे ज्यादा ये लोग रखते हैं। इनके कदमों में रहोगे तो जिंदगी के गुर और सलीके नसीब होंगे। और इनके पास बैठकर इनकी खिदमत किया करो, इनके लिए तहाइफ लाया करो। यार इन्हें पुराने दोस्तों से मिलाने ले जाया करो, कभी कभी बाहर से खाना खिलाने ले जाया करो, कभी फूल लेके आया करो। ये बूढ़े मरते उस वक्त है जब औलाद टाइम नहीं देती, जब औलाद तवज्जो नहीं देती। बास का तो औलाद को धोखा लगता है, ये हमारे राहों में इसलिए बैठे होते हैं कि हम उन्हें कोई 500,000 खर्च देते हैं शायद इसलिए। और नहीं भाई, जिंदगी में बड़ा पैसा कमाया होता है और वो पैसा आप पे खर्च किया होता है। इन्हें आपके पैसों की कोई जरूरत नहीं, इन्हें सिर्फ आपकी जरूरत है। और ये आरजू रखते हैं कि ये हमारे बच्चे हमारे पास बैठा करें। यकीन जानो वक्त गुजारना शुरू करो, इन्हें वक्त देना शुरू करो। ये नहीं मरते, मरते उस वक्त है जब औलाद नजरें फेर लेती है। इनकी कदर इनकी जिंदगी में, अगर जिंदगी में इज्जत चाहिए तो इन बूढ़ों की इज्जत करो। और आखिर पे 1-2 बात गुफ्तगू समेट लेता हूं। किसी ने वासफ अली वासफ से कहा था कि वालिदैन ना हो तो बंदा उनके साथ हुस्न सलूक करना चाहे कि वो कब्र में औलाद से ओसूदा हो। कोई अमल वजीफा है आज की इस बज़म में, ये अपने साथ लेते जाइएगा। गुफ्तगू समेट लेते हैं। वासफ अली वासफ कहते वालिदैन ना हो और अगर उनके साथ हुस्न सलूक करना चाहो तो वजीफा बताया उन्होंने। फरमाते हैं कि जो पीछे औलाद छोड़ जाते हैं ना, फरमाया उनके साथ हुस्न सलूक किया करो। मैं कहता हूं भाई इस मजमे में कुछ भाई अमीर होंगे और कुछ भाई गरीब होंगे। कितना अच्छा है कि अमीर भाई अपने गरीब भाई की कफालत ले ले, लेकिन हमारे यहां ऐसा नहीं होता। अमीर भाई के दस्तरखान पे अनवा अकसाम के खाने फल होते हैं, बाकी बच जाने वाले कुत्तों के आगे डाल दिए जाते, रूढ़ी पे फेंक देते हैं, लेकिन गरीब भाई के घर में नहीं जाएगा। और मैं कहता हूं भाई इस मजमे में अगर कोई भाई अमीर है, उस भाई की अगर कोई बहन गरीब है तो वो उसकी कफालत अपने कंधों पे ले ले। लेकिन हमारे यहां ऐसा भी नहीं होता। गरीब बहन तो भाई से रिश्ता लेने आई है ना, तो भाई के तेवर देखने वाले होते। तुझे जुर्रत कैसे हुई, तू अपनी औकात तो देख, तू मेरी बेटी को 2 वक्त का खाना नहीं दे सकती, राज़क तू है यार। ये कोई रवैये हैं। हमारा कहना है बहनें वली बना देती हैं, बहनें मां का रूप होती हैं। दोस्त, बहनों के हाथ भाइयों के लिए हर वक्त उठे रहते हैं। यार इनकी खिदमत किया करो। लेकिन बहनों के साथ भाइयों के रवैये भी बड़ा तल्ख होते हैं। फरमाते अगर चाहते हो कि माँ बाप कब्रों में ओसूदा हो तो फरमाया कि अपने दुखी बहन भाइयों के साथ अच्छा सलूक किया करो तो माँ बाप कब्रों में ओसूदा होंगे। आखिरी बात, पहले मैंने 2 कही तो ये आखिरी बात है। मैंने एक बहुत बड़ा दानिश्वर है उसका एक लेक्चर सुना, बात बड़ी दिल को लगी। कहते मेरे पास एक शख्स आया, उसको ब्लड कैंसर था, जिंदगी मौत से लड़ रहा था, मौत को रक्स करते हुए देख रहा था और जिंदगी से मायूस होकर के मेरे पास आया। कहता हजरत को रास्ता ही दिखा दो,
کروڑپتی آدمی. کہا کہاں سے آئے؟ کہا لاہور سے. آبائی شہر پوچھا, کہتا ہے فیصل آباد. تو کہا وہاں کو تیرے عزیز رشتے ہیں؟ کہا ہاں وہاں چچا تائے بہنیں ہیں. تو کہا ان کی مالی پوزیشن کیسی ہے؟ کہا وہ سب غریب ہیں. اگلی بات سنیے. اس نے کہا کتنی دیر ہو گئی ان سے ملاقات کیے ہوئے؟ وہ کہتا ہے 20 سال ہو گئے. غریب رشتہ دار بھی نہیں نہ ہوتا. تو کہا تیرا علاج آج سے شروع ہوتا ہے. کہا کرنا کیا؟ کہا 20 دن ان میں گزار کیا ہو. کہا 20 دن کرنا کیا ہوا؟ کہا بھوکوں کو کھانا کھلانا, انہیں لباس دینا, جن کے پاس ٹریکٹر نہیں ٹریکٹر لے دینا, کسی کو ہل ٹھیک کروا دینا, کسی کا ٹیوب ویل ٹھیک کروا دینا. کہا 20 دن خدمت کر کے آؤ. بھائی جان سنیے گا, وہ 20 دن بعد واپس گیا. کہا دوبارہ ٹیسٹ کرواؤ. جب دوبارہ ٹیسٹ کروائے تو اس کو بلڈ کینسر نہیں تھا. بھائی جان جہاں دوا کام نہیں نہ آتی وہاں دعائیں کام آتی ہیں. اور دعائیں کروایا نہ کرو یار, دعائیں لیا کرو. کلیجے سے آواز آئی, یا اللہ انہوں شفا عطا فرما دے. فرمایا اگر رزق میں عمر میں برکت چاہتے ہو تو صلہ رحمی کیا کرو, اور تمہاری صلہ رحمی کے سب سے زیادہ مستحق تمہارے اپنے ہی دکھی غریب بہن بھائی ہیں. آئیے ان غریب بہن بھائیوں کے ساتھ